बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और ईरान ने अमेरिका का किस कदर नुकसान किया है, अगर आपको मैं सिर्फ पहले मैंने आपको रिपोर्ट दी थी जहाज़ों के मुतल्लिक़ में, उसने 49 के करीब उसके जहाज़ जो हैं वो तबाह किए, 51 शामिल कर लेते हैं। लेकिन ब्लूमबर्ग की एक ऐसी रिपोर्ट है जिसमें ये बताया गया कि $1 अरब के सिर्फ ऐसे ड्रोन्स शिकार बनाए गए जिनको कहा जाता है कि दुनिया में इसका शिकार करना सबसे मुश्किल काम है। MQ-9 रिपर एक ऐसा जहाज़ जो कि 50,000 फुट की बुलंदी पर उड़ता है और इसमें सारे मिसाइल्स और बॉम्ब सिस्टम्स हैं। ये एक फाइटर प्लेन है जो कि 50,000 फुट की बुलंदी पर जाकर सैटेलाइट्स इमेजिंग के साथ ताक ताक कर निशाने बांधता है। लेकिन ब्लूमबर्ग ने यह कहा कि 30 के करीब ये रेपर्स जो हैं ईरान ने तबाह किए हैं। ईरान ने ये जो तबाह किए 30 रिपर्स MQ-9, इनकी कुल मालियत जो है $1 अरब से ज़्यादा है। सिर्फ इन जहाज़ों की मालियत को ही अगर एक मिसाल बना लिया जाए तो फिर वो जो सेनेट में कहा गया था कि ये 25 अरब जो है खर्च हुए, फिर पेंटागन ने कहा नहीं 30 अरब खर्च हुए। तो अंदाज़ा कीजिए कि इस जंग के अंदर अमेरिका किस बुरी तरह से मार खाया है। ये वो रेपर्स जिनके बारे में ये गुमान था कि ये नाकाबिले तस्खीर हैं, इनको गिराया नहीं जा सकता। 50,000 फुट की बुलंदी पर कैसे इसको पकड़ा जाएगा, क्योंकि इसके सिग्नल्स जो हैं वो सैटेलाइट से हासिल किए जाते हैं। ज़मीन से तो ये मुमकिन नहीं है कि इसको पकड़ा जा सके। लेकिन फिर ये 30 जहाज़ जो हैं ये किस तरह से काबू में आए, तो लाज़मी बात है इसके लिए सैटेलाइट की इमेजिंग हासिल की गई, यानी मदद हासिल की गई। और सैटेलाइट की मदद से ही जो है ईरान ने इनकी जैमिंग की और जैमिंग करने के बाद इनको भटके हुए परिंदों की तरह गिरा लिया गया। ये गिरते हुए जो हैं रेपर्स MQ-9 गिरते हुए अमेरिका की साख को भी गिरा गए, उसकी असले की इंडस्ट्री को भी जो है नुकसान पहुंच गया, क्योंकि पूरी दुनिया ये सोच रही थी कि MQ-9 जैसे रेपर्स जैसे जहाज़ जो हैं ख़रीद लिए जाएं तो हमें किसी एयर फोर्स की ज़रूरत नहीं है। बिना पायलट के ये जहाज़ जो हैं ये वही काम करते हैं जो F-16 करता है या F-35 करेगा। ये भी एक ऐसा ही जहाज़ है, ये जाएगा, बॉम्ब्स गिराएगा, मिसाइल्स गिराएगा। इस पर हबल फायर मिसाइल्स हैं और लेज़र गाइडेड बॉम्ब हैं। ये तमाम वही चीज़ें हैं जो कि बड़े जहाज़ों में होती हैं। स्टेल्थ टेक्नोलॉजी से ये रास्ता, यानी इसका जो पेंट है वो स्टेल्थ टेक्नोलॉजी का हामिल होता है, इसलिए इसको पकड़ा नहीं जा सकता। लेकिन किसे पता था कि ईरान इनको कहाँ पर मारेगा। ईरान ने असल में ताक ताक कर उन अशिया को निशाना बनाया जो कि अमेरिका का गरूर थी। अब्राहम लिंकन, जेराल्ड आर फोर्ड, दुनिया के सबसे बड़े एटमी तवानाई से चलने वाले बड़े बहरी जहाज़ जिनको निशाना बनाया गया। F-35 जो कि जिस पर वाकई में गरूर करता था अमेरिका के इसको पकड़ा नहीं जा सकता, कोई रडार इसको इसकी इमेजिंग नहीं कर सकता और इसलिए इसको निशाना नहीं बनाया जा सकता। 2 की तादाद में वो गिरा लिए गए। C-130 गिराए गए। 35 वो जो एयर टू एयर फ्यूलिंग के लिए इस्तेमाल होते हैं KC-35 वो जहाज़ गिराए गए। वॉक्स त्यारा तबाह किया गया। और अब रिपोर्ट आई है ब्लूमबर्ग से कि ये जो जहाज़ हैं ये बड़ी तादाद में गिराए गए। इनका नुकसान जो है तकरीबन $1 बिलियन का है। तो आप ज़रा समझे कि पाकिस्तान के रुपयों में ये तकरीबन 350 अरब रुपए बनते हैं, जिसका नुकसान सिर्फ अमेरिका ने इस 40 रोज़ा जंग में जो कि ईरान, इसराइल और अमेरिका के दरमियान हुई उसमें किया था। रिपोर्ट्स आ रही हैं, इन रिपोर्ट्स की रोशनी में जो है बताया जा रहा है कि अमेरिका का इतना बड़ा नुकसान कैसे हुआ। तो जो मैं ये कहता हूँ कि तीसरे नंबर पर आ गया है, नंबर 1 से तीसरे नंबर पर आ गया है दुनिया की ताकतों में अमेरिका, तो ये कुछ गलत नहीं है। इसी रिपोर्ट के अंदर शामिल है कि वो अपना ऐसे जहाज़ों का 20% हिस्सा ज़ाया करवा बैठा है, तबाह करवा बैठा है, मरवा बैठा है ईरान के हाथों से। यानी अगर उसके पास 100 थे तो 20 गए, तो सारे के सारे तो उसने ईरान जंग में नहीं झोंकने थे। ये जो डोनाल्ड ट्रंप को मुज़ाकरात का जो है बुखार चढ़ा हुआ है और इसी बुखार में उन्होंने ऑल फॉल भी अल्फाज इस्तेमाल किए हैं नेतन्याहू के बारे में, जो दोबारा ईरान पर हमले की बात कर रहे थे। तो उसकी बड़ी वजह यह है कि मिसाइल्स और ड्रोन्स का बड़ा हिस्सा जो है वो इस जंग में खपा चुका है। अब MQ-9 जैसे
جہاز جو ہیں دوبارہ فضا میں آئیں گے تو دوبارہ گرا لیے جائیں گے۔ جب آپ ایک جہاز کو گرانے کی تکنیک حاصل کر لیتے ہیں تو پھر آپ چھوڑتے نہیں ہیں۔ F-35 بھی اس طرح آزادانہ موو نہیں کر پائے گا، F-18 بھی اس طرح سے نہیں جا پائے گا۔ F-18 کے ساتھ تو جو امریکہ میں خود ہوا کہ دوران شو ان کا الیکٹرانک وارفیئر سسٹم جو ہے وہ خراب ہوا اور دونوں جہاز آپس میں لپٹ کر زمین بوس ہو گئے۔ پائلٹ البتہ بچنے میں کامیاب ہو گئے، لیکن جہاز دونوں تباہ ہو گئے۔ F-15 کو جو ہے ان کے اپنے ہی کویت کے اندر ایئر بیس السلام ایئر بیس سے نشانہ بنا دیا گیا اور اس طرح سے ان کا بڑا نقصان ہوا۔ اربوں خربوں روپے گوا بیٹھے، اپنی ساکھ تباہ کرا بیٹھے۔ ایران کو جو ہے اس سے رتی بھر فرق نہیں پڑا۔ ایران میں شہادتیں ضرور ہوئیں، ہمیں شروع میں لگا کہ جیسے مناب سکول پر انہوں نے ٹوما ہاک میزائل جو تھا داغا تھا، یہاں علی خامنہئی صاحب کی شہادت تھی، تو اس کے بعد لگا یوں ہی کہ جیسے ایران سرنڈر کرنے جا رہا ہے، لیکن سرنڈر کرتا ہوا ہمیں امریکہ نظر آیا۔ اور امریکہ کے سرنڈر ہونے کی بڑی وجہ یہ تھی کہ اس جنگ کے اندر الیکٹرانک وارفیئر میں ایران کو چین مدد فراہم کر رہا ہے۔ میں الزام نہیں لگا رہا، حقیقت ہے کہ ایران کا اپنا کوئی سیٹلائٹ نہیں ہے، تو پھر 50,000 فٹ کی بلندی پر اڑنے والا MQ-9 ریپر بنا پائلٹ کا جہاز کیسے تباہ ہوتا ہے، کیوں اس کو جیم کر لیا جاتا ہے، کیسے وہ آبِ حمض میں گرتا ہے، اور جگہ جگہ گرنے کی تعداد جو ہے وہ 30 ہے۔ یہ کوئی کم تعداد نہیں ہے۔ کسی جنگ میں اتنے جہازوں کا گر جانا امریکہ کے منہ پر زناٹے دار تماچا ہے۔ اس کی ٹیکنالوجی پر، اس کی دفاعی ٹیکنالوجی پر اب حرف آئے گا۔ اب نہ صرف حرف آئے گا بلکہ وہ کمپنیز جو امریکہ کے ساتھ، وہ ممالک اور وہ کمپنیز جو امریکہ کے ساتھ معاہدہ کرنے جا رہی تھیں آنے والے وقت میں اسلحہ خریدنے کا، انہوں نے کچھ سٹیپس جو ہیں وہ پیچھے کر لیے ہیں۔ حالات اتنے خراب ہیں کہ انہوں نے $14 بلین کا اسلحہ تائیوان کو بیچنا تھا، نہیں بیچا، اور کہا کہ ایران جنگ کی وجہ سے انہیں خود اسلحے کے لالے پڑے ہوئے ہیں، یعنی ان کے پاس ویپنری سسٹم جو ہے اس میں بیک اپ میں اتنی چیزیں موجود نہیں ہیں کہ وہ دوسرے ممالک کو دے سکیں۔ ہو سکتا ہے اس میں چین کا بھی عمل دخل ہو کہ تائیوان کو نہ دیا جائے، لیکن اس میں بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ ایران جنگ کے باعث امریکہ کی اسلحے والی پاکٹ جو ہے وہ تقریباً خالی ہو چکی ہے۔ اگر جنگ مزید کچھ چند دن کے لیے مزید چلتی اور خالی ہوتا، جانیں ضرور چاہتی ایران میں یہ نہیں کہتا ایران کی ٹیکنالوجی بہت اچھی ہے، ایران کا عزم بہت اچھا ہے، ایران کا حوصلہ بہت اچھا ہے، ایران کی بہادری بہت اچھی ہے، ایران کا نظریہ بہت اچھا ہے، اور ایران کا مقصد بہت اچھا ہے۔ ٹیکنالوجی بھلے اچھی نہیں ہے لیکن اتنی تو ہے کہ MQ-9 جیسے ریپر جیسے بنا پائلٹ کے 50,000 فٹ کی بلندی پر ہبل اور گائیڈڈ میزائلوں سے لیس جہازوں کو بھی وہ گرا سکتا ہے، اور 1 2 3 4 نہیں 30 جہاز جو ہے وہ گرا گیا، بلین آف ڈالرز کا نقصان کیا۔ بلومبرگ نے یہ سٹوری بریک کی، دنیا کے بھر کے اخبارات اور جو ہیں اس کو اٹھا رہے ہیں اور بتا رہے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کو کہ تم نے امریکہ کا کتنا بڑا نقصان کر دیا۔ یہ نقصان روپوں میں نہیں گنا جائے گا، یہ نقصان گنا جائے گا جو امریکی طاقت دنیا کے سامنے آ گئی کہ اگر اس کے سامنے کھڑا ہوا جائے تو یہ کسی قابل نہیں رہتا۔ ریپر MQ-9 ریپر کا غرور جو ہے ختم ہوا۔ زوردار زناٹے دار تماچا، 30 1 2 3 نہیں 30 تماچے، اور یہ ایران کی بڑی کامیابی۔ بلومبرگ ہمارا اخبار نہیں ہے بھائی، فارس نیوز نے بھی خبر دی ہے لیکن اس نے بھی بلومبرگ کے حوالے سے دی ہے، دنیا بھر نے اس کو بلومبرگ سے ہی لیا ہے۔ خبر سچی ہے، اسی لیے امریکہ نے اس کی تردید بھی نہیں کی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔